नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद हानी हुसैन जैदी और अपने इस चैनल पर हम डिफेंस और पॉलिटिकल अफेयर्स पर अपना तज्ज़िया पेश करेंगे। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम मशरिक़ वुस्ता में आजकल कुछ होने वाली नई अहम डेवलपमेंट्स पर गुफ्तगू करेंगे, जिनका जानना शायद हम सब के लिए बेहद ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नाजरीन, तकरीबन 7 दहाइयों की मुसलसल जंगो जदल के बाद अरब ममालिक हर गुजरते दिन के साथ इसराइल के मज़ीद करीब तर होते जा रहे हैं। 1978 के कैंप डेविड मुआहदों के बाद मिस्र ने पूरी मुसलमान दुनिया और ख़ास तौर पे अरब दुनिया से काफ़ी मुखालफत का सामना किया था, क्योंकि इस मुआहदे की रूह से मिस्र ने इसराइल के साथ पीस ट्रीटी साइन करके इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात को नॉर्मलाइज कर लिया था। तो इसीलिए पूरी मुसलमान दुनिया से इजिप्ट को अपोजिशन का सामना करना पड़ा था। लेकिन अब हालात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, यानी सिचुएशन बिल्कुल उसके उलट है और मुत्तहिदा अरब इमारात और बहरीन जैसे ममालिक इसराइल से अपने रिलेशंस को नॉर्मलाइज कर रहे हैं, और ना सिर्फ डिप्लोमेटिक रिलेशंस बल्कि स्ट्रॉन्ग तिजारती और यहाँ तक के दिफाई ताल्लुकात भी उस्तवार करने का इरादा रखते हैं। तो नाजरीन, बहरीन के ताल्लुकात की तो फ़िलहाल हम बात नहीं करेंगे, क्योंकि हमारी आज की वीडियो का जो टॉपिक है, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हैं, वो यूएई के इसराइल से रिलेशंस के बारे में है, जो कि इस वक्त पूरे रीजन में अमेरिका के मुखालफिन के लिए और इसराइल के मुखालफिन के लिए भी, जिसमें मेन मुखालफिन चाइना और पाकिस्तान हैं, इनके लिए ये बहुत बड़ा थ्रेट साबित हो सकता है। लेकिन वो कैसे? आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। चलिए इसकी तरफ भी चलते हैं। तो दोस्तों, डिप्लोमेटिक रिलेशंस बनाने के बाद मुत्तहिदा अरब इमारात ने इसराइल के साथ मजबूत दिफाई ताल्लुकात भी उस्तवार करने का फैसला किया है। इस ज़मन में इसराइल और मुत्तहिदा अरब इमारात ने यमन के एक सोकोत्रा आइलैंड पे, सोकोत्रा आइलैंड यमन का एक आइलैंड है जो कि इस वक्त मुत्तहिदा अरब इमारात के कंट्रोल में है। तो इसराइल और यूएई ने इस आइलैंड पर एक जॉइंट इंटेलिजेंस बेस बनाने का फैसला किया है। और ये फैसला क्यों किया गया है? दरहकीकत ये एक ऐसी इंटेलिजेंस बेस होगी जो कि बाबुल मंदब स्ट्रेट के बारे में इंफॉर्मेशन गैदर करेगी, और ये कितना स्ट्रेटेजिक पॉइंट है जो कि गल्फ ऑफ एडन यानी खलीज एदन को रेड सी यानी बहरे अहमर से मिलाता है। नाजरीन, अगर हम सोकोत्रा आइलैंड की स्ट्रेटेजिक लोकेशन की बात करें तो ये यमन से तकरीबन यमन के जुनूब में तकरीबन 350 किलोमीटर के फासले पर बाबुल मंदब स्ट्रेट के साथ वाक़े है। और ये कहा जा रहा है कि तेल अवीव यानी इसराइल का जो स्पाई स्टेशन है वो यमन में हौसी बागियों और ईरानियन नेवल मूवमेंट्स पर नज़र रखेगा। लेकिन यहाँ ये बात इम्पॉर्टेंट है कि ये सिर्फ इस काम के लिए यहाँ नहीं है, बल्कि बाबुल मंदब स्ट्रेट से जितनी भी तिजारत होती है, ये उस तिजारत के बारे में भी इंटेलिजेंस गैदरिंग का काम करेगा। और मैं आपको इसकी अहमियत बताता चलूँ यहाँ पर कि रोज़ाना तकरीबन 3 मिलियन बैरल यानी 30 लाख बैरल ऑयल बाबुल मंदब स्ट्रेट से गुजरता है। और इन तमाम मूवमेंट्स पर इस इंटेलिजेंस बेस के क़याम के बाद इसराइल की नज़र होगी। तो इसी बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये अमेरिका और इसराइल के रीजनल राइवल्स के लिए कितना बड़ा थ्रेट साबित हो सकता है। तो नाजरीन, सोकोत्रा आइलैंड को ज्यूल ऑफ द गल्फ ऑफ एडन भी कहा जाता है इसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन की वजह से। और यही वजह है कि मुत्तहिदा अरब इमारात की एक्सपेंशनिस्ट रजीम ने, एक्सपेंशनिस्ट जहनीत के ख़ानदान ने इस पर इसीलिए कब्ज़ा किया मिलिट्री फोर्स के थ्रू, ताकि अपने एम्बिशंस को फुलफ़िल किया जा सके, ताकि वो एक रीजनल इकोनॉमिक और मिलिट्री पावर बन सकें, और अपने जो उनके हवारी हैं या दोस्त कह लें, जो रियाज के सऊदीज़ हैं, सऊदी अरब है, उसको उस रीजन में इन्फ्लुएंस कम हो और मुत्तहिदा अरब इमारात इन्फ्लुएंस के मामले में उसकी जगह ले ले। लेकिन नाजरीन, अगर बात यहीं तक रहती तो चलें गुजारा कर लिया जाता, लेकिन हकीकत ये है कि मुत्तहिदा अरब इमारात के एम्बिशंस का यहाँ ख़ात्मा नहीं होता। कैसे? वो इस तरह से कि रिपोर्ट्स के मुताबिक तेल अवीव यानी इसराइल और मुत्तहिदा अरब इमारात ने इस आइलैंड पर जॉइंट इंटेलिजेंस बेस बनाने का इसलिए भी फैसला किया है
تاکہ گوادر پورٹ اور اس سے ملحقہ تمام تجارت پر نظر رکھی جا سکے۔ گوادر پورٹ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے انڈر بنایا جا رہا ہے چین کی طرف سے، اور یہ اپنی ڈیولپمنٹ کے فائنل سٹیجز میں ہے اور اگلے کچھ سالوں میں اسے آپریشنل کر دیا جائے گا۔ اور اسی کی وجہ سے متحدہ عرب امارات کو اور اسرائیل اور امریکہ کو کافی مڑوڑ اٹھ رہے ہیں، جو کہ ان کی ایک طرح سے جائز بھی ہے۔ ظاہر ہے کہ اگر گوادر ایک اسٹریٹجک بزنس ہب بن جاتا ہے اس پورے ریجن کا، تو اس سے سب سے زیادہ نقصان دبئی اور واشنگٹن ہی کو ہوگا۔ ناظرین، گوادر پورٹ کے بن جانے سے چین کو ایک الٹرنیٹو ٹریڈ روٹ مہیا ہوگا، یعنی یہ کہ اسٹریٹ آف ملاکا اور ساؤتھ چائنا سی میں جو اکثر بلاکیڈ کا خطرہ رہتا ہے وہ گوادر پورٹ کی وجہ سے کافی حد تک ٹل جائے گا۔ اسی ضمن میں حکومت پاکستان نے چین سے 3 ماہ قبل $7 ارب مالیت سے ML1 ریلوے معاہدے پر بھی دستخط کر رکھے۔ اس کا مقصد کراچی سے پشاور تک گڈس کی ٹرانسپورٹ اور پھر آگے شاہراہ ریشم سے مین لینڈ چائنا تک تمام تر گڈس کی ٹرانسپورٹ کو یقینی بنایا جائے گا، اور اس کے لیے پاکستان اپنے نہ صرف ریلوے نیٹ ورک بلکہ اپنے روڈ نیٹ ورک، اپنے موٹر وے نیٹ ورک کو بھی اپ گریڈ کر رہا ہے، اور حالیہ دنوں میں کراکرم ہائی وے کی ری پیومنٹ کے معاہدہ اسی کی ایک کڑی ہے۔ ناظرین، چین کے دنیا میں بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ سے امریکہ اس قدر پریشان ہے کہ امریکہ نے اپنے مشرق وسطیٰ اور ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اتحادیوں سے یہ کہا ہے، یعنی ان سے سپورٹ ڈیمانڈ کی ہے اپنے ایلائز سے، کہ وہ بیجنگ کے انفلوئنس کو کاؤنٹر کریں اس کے سمندری راستے روک کے، جس میں سے ایک مین سمندری راستہ اسٹریٹ آف ملاکا ہے جو کہ ملائیشیا اور انڈونیشیا کے پاس ہے، اور ایک اور سمندری راستہ جو کہ میں نے اس کا ذکر پوری ویڈیو میں کیا، سکوترا آئی لینڈ سے گزرتا ہے، باب المندب اسٹریٹ سے، اور آگے سوئس کینال میں جا کے وہ راستہ جاتا ہے۔ یہی راستہ روکنے کے لیے اس جوائنٹ انٹیلیجنس بیس کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ ناظرین، ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ کے مطابق چین نے ان معاملات پہ اپنے کنسرنز کا بھی اظہار کیا ہے، کیونکہ یہ چین کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہوگا، اور پھر یہ بات یعنی ایک نیول بلاکیڈ مستقبل میں ایک بڑی جنگ کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے۔ تو ٹیکنیکلی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سکوترا آئی لینڈ اگرچہ نام نہاد جوائنٹ انٹیلیجنس بیس ہی ہوگی متحدہ عرب امارات کی، لیکن در حقیقت یہاں پہ ٹوٹل کنٹرول اسرائیل اور امریکہ کا ہوگا، اور اس میں ایران کی نیول موومنٹس اور حوثی باغیوں پر نظر رکھنے کے لیے نہیں، بلکہ اس کی پرائمری جاب جو اس کا مین مقصد ہوگا وہ گوادر پورٹ کو سبوتاج کرنا ہے، تاکہ چین اور چین کے انفلوئنس کو روکا جا سکے دنیا میں، اور پاکستان کی ترقی کو روکا جا سکے۔ تو ناظرین، عربوں کی بڑھتی ہوئی اسرائیل سے قرابت داری کو ہمارے ہاں بھی کچھ دانشور بہت خوشائند ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن در حقیقت اس ویڈیو کو دیکھ کے آپ کو یہ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ایسا ہرگز نہیں ہے، کیونکہ اسرائیل کا ہمیشہ سے ایک ہی سب سے بڑا دشمن رہا ہے، اور وہ الحمدللہ ہمارا وطن عزیز پاکستان ہے، اور کل بھی ہم ان کے سامنے کھڑے تھے، اور آج بھی اپنے دفاع کے لیے ہر حد تک یقیناً ہم جائیں گے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور یہ ویڈیو بھی ہم نے بہت محنت سے بنائی ہے۔ آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو کو اپنے فیملی گروپس اور اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں آپ سے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔